पॉपुलर हो रहा है, एक पूरी कम्युनिटी उभर कर आ रही है। वो कम्युनिटी है एक्स मुस्लिम की। डेटा भी प्यू रिसर्च के कहते हैं कि एक बड़ी तादाद में, जो है अमेरिका हो, फ्रांस हो, कई जगहों पर मुस्लिम जो हैं इस्लाम को मानने वाले, उनकी तादाद में कमी आई है। लोग इस्लाम धर्म छोड़ रहे हैं, एक्स मुस्लिम बन रहे हैं। तो आखिर क्या वजह है एक्स मुस्लिम बनने की, और ये एक्स मुस्लिम लोग कौन हैं? इनके ऊपर आरोप लगते हैं कि इस्लाम को बदनाम करते हैं, इनको फंडिंग्स मिलती है, प्रोपेगेंडा चलाते हैं। तो इन तमाम सवालों के जवाब आज हम उस एक्स मुस्लिम से लेने जा रहे हैं जो भारतीय टेलीविजन इतिहास में, भारतीय यूट्यूब प्लेटफॉर्म के इतिहास में पहली बार किसी भारतीय यूट्यूब चैनल पर या चैनल पर आने जा रहे हैं। एडम सीकर। आपने एडम सीकर के लिए लगातार हमारे शो में कहा कि उन्हें बुलाया जाए, हम उनसे सुनना चाहते हैं, उनसे बात करना चाहते हैं। तो फाइनली हम एक लंबी जद्दोजहद लगी कि हम एडम सीकर को आप तक पहुंचाएं, और एडम यहां पर आज हमारे साथ शो में मौजूद हैं। एडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है न्यूज़ नेशन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हमारे शो क्या कहता है इस्लाम में। बड़ी रिक्वेस्ट आ रही थी लोगों की कि वो आपको सुनना चाहते हैं, आपसे जानना चाहते हैं कि आखिर ये क्या कहानी थी कि एक इंसान जिसे इस्लाम के बारे में इतना पता है, कुरान हदीसों के बारे में इतना कुछ जानकारी है, उसने इस्लाम क्यों छोड़ा, क्या हुआ? तो आज मैं आप ही का इंटरव्यू यहाँ लेने जा रही हूँ। एडम सीकर कैसे बन गए, पहले तो मुझे ये बताइए। First of all, hello everyone. This is your favorite Murtad live this time on News Nation. So thank you so very much for inviting me here. जी, Adam Seeker कैसे बन गए? It's a very long story. इसलिए मैं जब भी कोई मुसलमान मेरे पास आता है तो मैं उसको ज़्यादा पुश नहीं करता हूँ. I want them to study. I want them to understand. मैं चाहता हूँ कि वो खुद स्टडी करें, क्योंकि जब आप खुद स्टडी करते हैं तो आपके पास शक व शुबहा की कोई गुंजाइश नहीं रहती. सारी उम्र मौलवियों से पढ़ते रहे, सीखते रहे. मैं एक सुन्नी घराने से ताल्लुक़ रखता था, कहना चाहिए, अब तो मुझे इस घराने से बाहर निकाल दिया गया. तो वहाँ पे अगर देखा जाए तो बचपन से आपको कुछ चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, बताई जाती हैं, और एक रिचुअलिस्टिक लाइफ गुजारते हैं आप, जिसमें आपने नमाज पढ़नी है, रोज़े रखने हैं, आपने वज़ू करके निकलना है, and so on and so forth. It's a very very ritualistic life which बहुत सारे नॉन मुस्लिम लोग जिसके बारे में नहीं जानते. तो वहाँ से निकले और फिर एक लाइफ ने यू टर्न लिया किसी एक ख़ास जगह पे आके, जहाँ पे हम पाकिस्तान से बाहर निकले. पाकिस्तान के अंदर तो आप सवाल भी नहीं कर सकते ना, बिकॉज जब भी आप कोई ज़्यादा सवाल करने लगते हैं तो कुरान चैप्टर नंबर 5 की आयत नंबर 101 सामने आ जाती है कि सवाल मत करो. तो सवालों को बाउंड किया जाता है पाकिस्तान के अंदर. एटलीस्ट इंडिया में जब मैंने देखा लोगों को, दे आंसर, वो आंसर करने की कोशिश करते हैं, बिकॉज दे आर इन माइनॉरिटीज. आई थिंक इंडिया में अभी तक मक्की इस्लाम चल रहा है, मदनी इस्लाम नहीं आया, अभी तक वो ताकत में नहीं आया. मोहम्मद साहब के ज़माने में दो तरह के इस्लाम थे. एक इस्लाम वो था जो कि फर्स्ट 13 years या 12.5 years समथिंग का इस्लाम था, जिसे आप मक्की पीरियड ऑफ इस्लाम कहते हैं. कुरान की कुछ आयात मक्की आयात कहलाती हैं. वहाँ पे आपको सब प्यार और ये वो यडिया और सब कुछ वो मिलेगा. और फिर आपके पास मदनी आयात आती हैं जो कि हिजरी के बाद है, हिजरत के बाद है. अगर आप इस्लाम में लफ्ज़ कैलेंडर को जब आप देखते हैं तो वो भी हिजरी कैलेंडर कहलाता है. वो मोहम्मद के नबी बनने से नहीं है, वो मोहम्मद साहब की हिजरत के बाद से शुरू हो रहा है. सो इन रियलिटी अगर देखा जाए तो इस्लाम हिजरत के बाद शुरू हुआ. हिजरत के बाद जो सबसे पहली सूरा आई वो सूरा बकरा थी, जो कि इन रियलिटी द फर्स्ट सूरा ऑफ कुरान है आज के ज़माने में. सो देयर इज़ अ रेवलेशन ऑर्डर ऑफ कुरान और देयर इज़ अ करंट ऑर्डर ऑफ कुरान विच इज़ वेरी वेरी डिफरेंट. तो जब हम कुरान को रेवलेशन ऑर्डर से पढ़ते हैं तो चीज़ें बहुत डिफरेंट नज़र आती हैं, जो आपको इंडियन मौलवीज नहीं बताते. पाकिस्तानी मौलवीज काफ़ी हद तक आपको बता देते हैं, क्योंकि वो पावर के अंदर है. जुमे के खुतबे में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं. तो दिस इज़ द स्टार्ट ऑफ माई जर्नी, जहाँ पे मैंने रेवलेशन ऑर्डर के साथ कुरान को पढ़ना शुरू किया, एक ऐसी कंट्री में जहाँ पे मैं माइनॉरिटीज़ में था, एंड थिंग्स स्टार्टेड टू बिकम वेरी डिफरेंट. एडम, आपने कितने वक्त तक, अगर मैं आपसे जानूं, क्योंकि जितने वीडियोस आपके हम देखते हैं जिन प्लेटफॉर्म्स पर, तो उससे पता चलता है कि आपको कुरान की हदीस की एक अच्छी नॉलेज है, आपको वो चीज़ें याद भी हैं ज़ुबानी. तो आपने कितने वक्त तक प्रैक्टिस किया, स्टडी किया इस्लाम को? मैंने देखिए बचपन से ही, क्वाइट फ्रैंकली 7वीं-8वीं साल में मैंने अपनी एज के 7-8 एज में मैंने नमाज शुरू किया, और 12 साल 13 साल की उम्र के बाद मैंने कभी रोज़ा नहीं छोड़ा. अच्छा.
صبح جب میں اٹھتا تھا تو سب سے پہلے شاور یعنی غسل. شاور از ڈفرنٹ, غسل از اسلامک وے آف ٹیکنگ اے بیتھ جو کہ آپ کو پاک کرتا ہے اینڈ آل. اینڈ دین ایوری ٹائم آئی ول گو ٹو دا بیتھ روم, دوبارہ سے وضو کرنا, بیکاز جسمانی پاکیزگی اینڈ روحانی پاکیزگی کے لیے وضو کرنا ضروری ہے. دیز آر اسپیسیفک ٹرمنالوجیز, شاید جو لوگ مسلمان ہیں مجھے سن رہے ہیں وہ جانتے ہیں کہ وضو کیا ہے. وضو ایون اف یو ریلیز گیس, جسے آپ یعنی تو بھی آپ کا ٹوٹ جاتا ہے. اٹس ناٹ اچھا. نیسسری کہ تو آپ ایون باتھ روم میں جائیں تو ٹوٹ جاتا ہے. دیر سو مینی ویز جس سے آپ کا وضو بریک ہو جاتا ہے. سو ایوری ٹائم آئی وڈ ٹرائی ٹو ریمین ان وضو آل ڈے لانگ. تو یس, بیچ میں لائف کے اپس اینڈ ڈاؤنس میں بعض دفعہ انسان ذرا بہکتا بھی ہے, پھر واپس بھی آتا ہے, تو وہ وقت آتے رہے. لیکن میجر میں نے اپنی لائف جو ہے, کیونکہ آبویسلی لڑکپن آتا ہے, جوانی آتی ہے, ٹین ایجز آتی ہیں, لیکن ونس اگین میجورٹی آف مائی لائف جو ہے نا, آئی اسپینٹ لائک دیٹ. اور آئی کین ناٹ ریکال, میں کبھی سوچ نہیں سکتا کہ کبھی لائف میں نے کبھی کوئی روزہ چھوڑا بھی ہو. تو آدم, ایک رمضان شخص جو بچپن میں 7-8 سال کی عمر سے نماز پڑھنا شروع کرتا ہے, 12 سال کی عمر سے اسے خود یاد نہیں اس نے کبھی نماز چھوڑی ہو, اور بالکل جو کچھ لکھا ہے کتاب میں بالکل اسی طرح سے اسلام کو فالو کرنا, اس کے رول کو ماننا, تو اس شخص کو آخر ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ اس کا اسلام سے موہ بھنگ ہو جاتا ہے, یا اس کو لگتا ہے کہ نہیں, there is something wrong with the religion? یس, کوشچنز ایک ایسی چیز ہے جو کہ there's a saying, ایک saying ہے ویسٹرن ورلڈ میں, the devil is in the detail. تو جیسے ہی آپ اسلامک ڈیٹیل کے اندر گھسنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ کو ڈیول نظر آ جاتا ہے. ڈیول از ان دا ڈیٹیل. اف یو ریمبر دس سینٹینس, آپ کو پتہ لگے گا ہر چیز ایک فساد ہے, اور اس فساد کے بعد ایک ریئل ایسنس نظر آتا ہے. اگر آپ قرآن و حدیث کو دیکھیں تو ان ریئلٹی, ایک looking at it from a bird's eye view, it looks very nice. Muhammad Sahab will look very nice. He'll look like a wow prophet, right? گڑیا کوڑا پھینکتی تھی, انہوں نے کبھی کچھ نہیں کیا. 40 years کی عمر کی ایک بیوہ سے, جو کہ 2 دفعہ بیوہ ہو چکی تھی, خدیجہ کے ساتھ شادی کیا, ٹھیک ہے. اینڈ ہی واز ویری ویری مرسیفل, رحمت للعالمین, رائٹ. واو, دیٹس لائک اے واو فیکٹرز, رائٹ. ناؤ لک اٹ انٹو ڈیٹیل. گڑیا کب کوڑا پھینکتی تھی, یہ حدیث ہی نہیں ہے. اٹس ناٹ ایون حدیث, ٹھیک ہے. حضرت خدیجہ 40 سال کی تھی, کہیں نہیں ہے. جہاں پہ اگر ہے بھی تو اس کے ساتھ کوئی چین آف نریشن نہیں ہے. It is not even ضعیف, یہ ضعیف سے بھی نچلے درجے کی ہے, معدود, اور کو بھی کچھ کہہ لے. Like it's like the verse, it's not even a hadith. خدیجہ کی عمر اگر آپ کو ذرا سی ریفرنسز کے اندر جا کے پڑھیں گے تو آپ کو 28 بھی ملتی ہے, آپ کو 30 بھی ملتی ہے, 32 بھی ملتی ہے, سو مینی ڈفرنٹ ملتی ہے. لیکن 40 کی تو کوئی اوتھینٹسٹی ہے ہی نہیں نا. تمام علماء دین کو چیلنج ہے, آج ٹی وی پہ بیٹھے ہیں ہم, ڈھونڈے جی خدیجہ کی عمر 40 سال ہے ود دا کریکٹ چین آف نریشن. مجھے بک لا کے دکھائیں, کون سی بک, اس بکس کے اندر لکھی ہوئی ہے یہ بات. نہیں لکھی, لکھی ہے 40, یہ نہیں میں کہہ رہا نہیں لکھی, مگر اس کی کوئی اوتھینٹسٹی ہی نہیں ہے. کیونکہ اسلام چلتا ہے چین آف نریشنز کے اوپر. اگر میں کوئی حدیث دکھاؤں اس کی چین آف نریشن نہ ہو, دیٹ حدیث ول ناٹ بی ایکسیپٹیبل, رائٹ. سو دس از ہاؤ آپ کو نظر آتا ہے کہ اچھا اب محمد صاحب رحمت للعالمین ہیں, اوکے واو لکس گڈ. لیکن جیسے ہی آپ ڈیٹیل کے اندر جاتے ہیں, ہاؤ ڈیڈ ہی لیوڈ ہز لائف. مکہ میں آپ کو رحمت للعالمین ملتے ہیں, مدینہ میں نہیں ملتے. تو محمد صاحب کی لائف میں ایک شفٹ آتا ہے, جیسے ہی ہجرت آتی ہے, جیسے ہی ان کے پاس طاقت آتی ہے. اینڈ یہ میں اپنے پاس نہیں کہہ رہا, آئی چیلنج اینی ون جو کہ کہے کہ یار غلط ہے, ہم ان کے ساتھ سیرت النبویہ کھولیں گے. کون سی سیرت کھولنی ہے, ویل اوپن. ابن اسحاق کی کھولنی ہے, ابن کثیر کی کھولنی ہے, تبری کی کھولنی ہے, ہسٹری آف تبری, کون سی کھولنی ہے جی, ہم آپ کے ساتھ کھولیں گے. ہسٹری آف تبری کے اندر ایون یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ محمد صاحب نے جب بھیجا لوگوں کو, جب وہ لڑائی ایک ہو رہی تھی, اس لڑائی میں واپس بھیجا, محمد صاحب ہنسے, ہی laughed for killing. Like how can you laugh? Oh نہیں یہ ضعیف حدیث ہے. اوکے جی ضعیف حدیث ہے, کتنی حدیثوں کو ضعیف کرو گے. So when you look at things, there is a life of our prophet, اور ایک زمانہ تھا when I was ready to die for my prophet, you know, that's the reality. جس طرح آج مسلمان کہتے ہیں کہ ہم اپنے نبی کے لیے مرنے مارنے کو تیار ہیں, that was my feeling as well at one time. تو اسی فیلنگ کو لے کے چلتے ہیں تو ایک وقت ایسا آیا کہ when I started to study and dig deep into Islam, ایک ظاہری طور پہ چیزوں کو ایکسپٹ کرتے ہیں پڑھنے کی بجائے, اس کو اسلام سے باہر نکل کے
بغیر حرمت کے ان چیزوں کو پڑھنے کی کوشش کی, بغیر عزت دی ان کو پڑھنے کی کوشش کی کھلے دماغ سے. I realized there's a big issue, right? So it took me like approximately 3.5 years کہ پھر اس کے بعد میں نے اسلام کو چھوڑ دیا ویری ہائی لیول کے. جی اچھا یہ بتائیے کہ مطلب اسلام میں ایسی کون سی, چلیے ٹھیک ہے آپ کو کچھ کویسچنز آئے, دماغ میں چیزیں آئیں, بٹ کچھ ایسی بھی چیزیں ہیں جو آپ کو لگا کہ نہیں یہ غلط ہے, یہ انسانیت کے خلاف ہے؟ کیونکہ میں یہ شو ایک لمبے عرصے سے کر رہی ہوں, یہاں پہ بہت سارے مولانا آتے ہیں, عالم آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اسلام ریلیجن آف پیس ہے, اسلام کسی کے ساتھ بھی زبردستی نہیں کرتا, اسلام کسی کو بھی مارنے کاٹنے کی بات نہیں کرتا. تو کیا آپ کی نظر میں بھی اسلام ریلیجن آف پیس ہے؟ مکی اسلام, یس, مکی اسلام ریلیجن آف پیس ہے, مدنی نہیں. So like I said, there are two areas of Islam. اگر آپ مکی اسلام میں دیکھیں 13 سال محمد صاحب نے پیس کے ساتھ لوگوں کو اسلام کی طرف بلایا, کتنے لوگ مسلمان ہوئے؟ کچھ کتابوں میں لکھا ہے 40 کے قریب, 46 کے قریب, کچھ کتابوں میں لکھا ہے 70 کے قریب, کچھ کتابوں میں لکھا ہے 96 is the biggest number. 13 سال میں 96 لوگ مسلمان ہوئے. ہجرت کی, جہاد کی آیتیں آ گئیں, لڑائی شروع ہو گئی. حجۃ الوداع 9 سال کے اندر حضور صاحب جو ہے نا 10,000 صحابی لے کے اٹیک کیا مکہ کے اوپر, 10,000. So first آپ دیکھتی ہیں 13 years not only 100 people became accepted Islam, اور ان 100 لوگوں میں بھی بڑے غریب لوگ تھے. آپ کو حدیثوں وغیرہ میں ملتا ہے کہ اور تفاسیر وغیرہ میں ملتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ یہ تو صرف غریبوں کا پروفٹ ہے, ٹھیک ہے. تو لیکن جیسے ہی آپ مدنی اسلام میں آتے ہیں, تلوار آپ کے پاس آ جاتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو پھر دنیا بدل گئی. ود ان 9 years آپ 10,000 کا لشکر لے کے مکہ پہنچ گئے ہیں لڑائی کرنے کے لیے. اور لائک دس از دا ریالٹی آف اسلام. لا اکراہ فی الدین تو مدنی ہے, اور لا اکراہ فی الدین جو ہے, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ جب مسلمان کے پاس طاقت آئے گی تب تک وہ آکرمن کرے گا, تب تک وہ پاور میں آئے گا تو لوگوں کو دبائے گا اور اسلام کے لیے فورس کرے گا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب تک طاقت نہیں ہے تب تک وہ پولائٹ اور ہمبل ہے, اور جیسے ہی وہ طاقتور ہوا, جیسے ہی اس کے پاس پاور آئی, تو وہ اگریسو ہو جائے گا, وہ لوگوں سے لڑے گا بھی, لوگوں کو دبائے گا بھی, اور لوگوں کو کنورجن بھی کرائے گا. Do you think کہ مجھے اس کے بارے میں کہنا چاہیے؟ ہسٹری دیکھ لیں. میں نے انڈین لوگ جب میرے پاس آتے ہیں, میں ہمیشہ کہتا ہوں ہسٹری سے کچھ سیکھو. ہسٹری جو ہے وہ اپنے آپ کو ریپیٹ کرتی ہے. تو آپ لوگ ہسٹری کیوں نہیں پڑھتے؟ ہمارے ایٹ لیسٹ پاکستان میں نا ہسٹری کا سبجیکٹ بہت کم پڑھایا جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو انڈیا میں پڑھایا جاتا ہے کہ نہیں پڑھایا جاتا. بالکل پڑھایا جاتا ہے. ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف. ہمیں ہسٹری پڑھنی چاہیے. لک ایٹ دا ہسٹری. ہسٹری میں کیا ہوا؟ کیا ایسا ہی نہیں ہوا؟ اگر ایسا نہیں ہوا تو کال می رانگ, اور اگر ایسا ہوا ہے تو وٹ ایور آئی ایم سیئنگ وہ ہسٹری ہے, نمبر 1. نمبر 2, قرآن کو اگر آپ بائی دا ریولیشن آرڈر پڑھتے ہیں, آیتوں کے نزول کے آرڈر, قرآن اکٹھا نہیں آیا, 22 سالوں میں وقتاً فوقتاً آیا. قرآن کی جو اصل میں لاسٹ سورہ ہے وہ سورہ توبہ ہے. سورہ توبہ میں کیا کہا گیا ہے؟ سورہ توبہ میں کہا گیا ہے جاؤ لڑائی کرو, ایون منافقوں کے ساتھ لڑائی کرو. منافق لوگ کون ہوتے ہیں؟ منافق لوگ وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے لیے جہاد کے لیے نہیں نکلتے. قرآن چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 167 بولتی ہے کہ اگر تم آگے سے جہاد کرنے کے لیے نہیں جاتے تو ایٹ لیسٹ ڈیفینس کے لیے آؤ, ورنہ تم منافق. ٹھیک ہے, آپ ڈیفینس کے لیے کیوں آئیں گے؟ پہلے آگے سے جہاد ہے نا. فرسٹ یو ہیو ٹو گو آؤٹ اینڈ فائٹ. تو جب آپ آؤٹ باہر نکل کے فائٹ کریں گے تو لوگ بھی آپ کے اوپر اٹیک کریں گے. تو دین یو ہیو ٹو ڈیفینڈ یور سیلف ایز ویل. ناؤ اب آپ دیکھیں سورہ توبہ میں اگر آپ آئے تھے تو سورہ توبہ کیا کہتی ہے؟ وہ تو ڈائریکٹ کہتی ہے جاؤ جا کے لڑائی کرو. ٹھیک ہے, ایون اہل کتاب کے ساتھ, جب تک وہ ذلیل ہو کے جزیہ اپنے ہاتھ سے دینا شروع نہ کر دیں. دیٹ از قرآن چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 29, رائٹ. اس کو آپ ریفرنس میں دیکھیں. اس کے بعد قرآن کہتا ہے, اب بہت سارے مسلمان جو ہے نا ایک ورس آف سورڈ کہلاتی ہے 9:5, جاؤ قتل کرو سب کا, ان جنرک تمام مشرکین کا. لیکن اس کی تفاسیر کے اندر دیکھیں, نہیں قتل کرو پر کیوں کرو؟ کیونکہ وہ مشرک ہے نا. مشرک ہے نا, مطلب مشرک ہے جو مسلمان نہیں ہے, جو مشرک مینز جو کہ اللہ کے ساتھ کسی اور خدا کو مانتے ہیں یا ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتے ہیں. یعنی دوسرے دھرم کے لوگ, مطلب یہ میں اگر ایک آسان بھاشا میں سمجھوں تو دوسرے دھرم کے لوگ مشرک ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کا سمان تو کرتے ہیں لیکن دوسرے ان کے اپنے بھی دھرم ہیں, اپنے بھی بھگوان ہیں. ایگزیکٹلی. اس کے اندر ملٹیپل ریفرنسز آتے ہیں. اللہ کے ساتھ رکھنا ہے یا اللہ کے علاوہ بھی رکھ سکتے ہیں. اب دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس کس قسم کا مولوی آئے گا, کس قسم کا مفتی آئے گا جو آپ کو کس طریقے سے اس کی ٹرانسلیشن دے گا. بٹ ڈز ناٹ میٹر. ان ریالٹی اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہوا ہے کہ جا کے قتل کرو,
पॉलीथियस्ट को, मुशरिकीन को, पॉलीथियस्ट अगर इंग्लिश की ट्रांसलेशन देखें तो पॉलीथियस्ट है, जो मोर देन वन गॉड के ऊपर यकीन रखते हैं. अच्छा, इसके अंदर कब तक करना है? उनके लिए हाथ में लगाए रहो और कत्ल कर दो. अच्छा, यहाँ के जो मॉडर्न तफसीर राइटर है ना, उन्होंने इस आयत को सिर्फ और सिर्फ मक्का के करीब करीब रख दिया. अच्छा. उनका नहीं नहीं, इससे बाहर नहीं है. लेकिन अगर आप अर्ली स्कॉलर की तरफ जाएं, तिबरी खोल लें, कुर्तबी खोल लें, इब्ने कतीर खोल लें, वो इस आयत को जेनेरिक कह रहे हैं. ठीक है, वो कह रहे हैं कि इस आयत को सिर्फ इस जगह पे नहीं रखना, आप लेटर ऑन भी यूज करते हैं. ठीक है, तो इसकी वजह से आपके पास इवन 929 में जब आप आते हैं, 95 है वर्ड्स ऑफ सोर्ड, 929 में जिस वक्त आपके पास आप आते हैं तो वहां पे आपका डिफरेंट ओपिनियंस आ जाती हैं. ओपिनियन किस तरीके से डिफरेंट आ जाती है कि इस आयत को लेके इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो जिजिया है वो सिर्फ और सिर्फ जूस और क्रिश्चियंस के ऊपर है, अहले किताब पे है. मुशरिकों को तो वैसे ही कत्ल कर दो. अच्छा, मुशरिक को तो कत्ल कर दो, जो अहले किताब है उनके ऊपर जजिया लगा दो, मतलब अहले किताब को भी बख्शना नहीं है. नहीं नहीं, अहले किताब तो खत्म हो गया ना, वो गेम चेंज हो गई. 930 के अंदर आ गया कि वो भी मुशरिक हैं, क्योंकि जूस जो हैं वो एजरा को अल्लाह का बेटा बना के बैठे हुए हैं और क्रिश्चियन जो हैं वो ईसा को अल्लाह का बेटा बना के बैठे हुए हैं. सो बेसिकली वो मुशरिक हो गए, मोर देन वन गॉड हो गए, मुशरिक हो गए. सो दैट्स इट. तो वो लोग भी मुशरिक हैं. तो अब चूंकि इंडिया के ऊपर आपके इमाम शाफी के मानने वाले नहीं आए थे, ठीक है, बचत हो गई, यहाँ पे जजिए लग गए. अगर इमाम शाफी के मानने वाले आते तो कत्ल कताल ज्यादा होता. और ये एक रियलिटी है जो कि आपको तफसीर के अंदर मिलती है. इसी तरीके से अर्ली इस्लाम चला, क्योंकि जो ये तफसीर कह रही है उसके ऊपर हिस्ट्री बिल्ट है. ठीक है, तो यू हैव टू लुक एट द हिस्ट्री एंड यू हैव टू लुक एट द अर्ली तफसीर, और आप देखेंगे कि वो इसी तरीके से इकट्ठी चल रही है. इजिप्ट में जब हमला हुआ शाफियों ने किया, चलती है वहां पे. क्यों? वहां पे जूस एंड क्रिश्चियन ज्यादा थे. ठीक है, यू विल सी कि किस इलाके का बंदा किस तरीके से इसे तफसीर कर रहा है. लेटर ऑन हमारे 18th एंड 19th सेंचुरी के नए स्कॉलर्स आना शुरू हुए. उन्होंने तफसीरों को जरा मजीद शुगर कोट किया और चेंज करने की कोशिश की है. लेकिन इन रियलिटी उनको कभी भी कोई भी झुठला सकता है. क्यों? बिकॉज 1200 साल के बाद कोई और जिब्राइल आया था उनको बताने के लिए. क्या अबू बकर ने गलत किया था जब हर्ब रिदा किया था? अपोस्टेसी वॉर, ठीक है, जब की गई, क्यों की गई? क्योंकि मोहम्मद साहब के मरने के बाद लोगों ने इस्लाम छोड़ दिया. उन्होंने कहा और तलवार टूट गई, उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया. वो एक और नबी वहां पे था. वैसे मोहम्मद के जमाने में मल्टीपल और नबी थे, लेकिन जो सबसे बड़ा एक और नबी था वो मुसैलिमा बिल कज़्ज़ाब था. अल कज़्ज़ाब उसे कहा जाता था. मोहम्मद साहब ने उसको दी लायर, अल कज़्ज़ाब, दी लायर कहा जाता था उसको. वो सजा जाके मिल गए. 1 साल या 1.25 साल हर्बुर रिदा हुई, लड़ाई अपोस्टेसी की. हम सेंचुरी में एक मौलवी ने क्या लिख दिया, दैट इज जस्ट कम ऑन, दैट्स जस्ट आई डोंट नो व्हाट इट इज, राइट? वो बाद में चेंज हो जाएगा. ठीक है एडम, मेरा एक सवाल है कि क्या आप भी हैं, हमारे हिंदुस्तान में सचवाला साहब हैं और भी कई एक्स मुस्लिम हैं जो अपना चेहरा नहीं दिखाते हैं, वो लोग अपना चेहरा छिपा के रखते हैं. तो क्या आप लोगों को डर है कि ठीक है आपने एक रिलीजन छोड़ा, यहाँ पर मेरे साथ कई आलिम इस शो पर आए, उनका कहना है कि भाई इस्लाम फोर्सफुली किसी भी को भी नहीं कहता है कि आप इस्लाम में बने रहिए या कुछ भी करिए, तो फिर आप लोगों को डर क्या है जब इस्लाम फोर्सफुल कुछ भी नहीं कराता है? इस्लाम कहता है कि मर्जी के बिना अगर कुछ हुआ है तो वो बिल्कुल गलत है, आप किसी को भी फोर्स नहीं कर सकते. तो फिर आप लोगों को डर कैसा है? आप लोग क्यों अपना चेहरा छिपाते हैं? मोहम्मद साहब, एक तो इंडिया is a different thing because here Islam is in minority, but in reality Muhammad साहब said man बद्दल दीनहु फअक्तुलहु, जिस किसी ने अपना दीन छोड़ दिया उसको कत्ल कर दो. एक हदीस नहीं है, मल्टीपल हदीसें हैं. सो एंड सो के अली ने अपने जमाने में मुर्तिदों को जिंदा जला दिया, और इब्ने अब्बास अली को फरमा रहे हैं कि अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं जिंदा ना जलाता बल्कि कत्ल कर देता, क्योंकि जिंदा जलाना अल्लाह की पनिशमेंट. ओके, ठीक है, लेकिन मार देता मैं, ये क्लियर हो गया. अच्छा, मल्टीपल हदीसेस हैं कि आप एक शख्स का खून सिर्फ 3 चीजों में ही कर सकते हैं. एक मुसलमान का खून सिर्फ 3 बातों में कर सकते हैं. अगर उसने जिना किया हो जबरदस्ती, या कत्ल के बदले कत्ल के तौर पे, या तारिके दीन को, जिसने अपना दीन छोड़ दिया. अच्छा जी, ठीक है. 3 सूरतों के अलावा आप कत्ल ही नहीं कर सकते. अच्छा, आप ये जो मुसलमान हमें कहते हैं, भाई ये जो दो मैं कहूंगा कि झूठे मुसलमान, क्वाइट फ्रैंकली, मुझे क्यों अपने शोल्डर के पीछे देखना है कौन मुझे कत्ल करने आ रहा है? मान लेते हैं जी 20% लोग नहीं कत्ल करेंगे, ठीक है, 80% तो करेंगे. चले रिवर्स कर लें,
مان لیتے ہیں 80% نہیں کرنے کے تیار ہیں, 20% تو کریں گے نا. آپ دیکھیں سلمان رشتی کے ساتھ 30 ایئرس کے بعد کیا ہوا ہے. سو جب وہ بندہ آ رہا ہوگا چاقو لے کے, اسے کہ نہیں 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 فلانے مولوی نے کہا تھا اسلام جو ہے وہ قتل کرنے کا حکم نہیں دیتا, لیکن تم نے جو سنا ہے جو دیکھا ہے وہ غلط ہے. جی کم آن بی ریزنیبل ہیئر, رائٹ؟ دیٹس واٹ اسلام از آل اباؤٹ. حرب الرضا کیوں ہوئی اس کے اوپر ایک کہانی دیں گے, کہانیاں سنی ہوئی ہیں میں نے, لیکن اینی ہاؤ فار سم ادر ڈے. ٹھیک ہے ایڈم, ایک اور آروپ لگتا ہے, دیکھیے ڈونٹ ٹیک می ادروائز, یہ تمام جو آروپ لگتے ہیں وہ بھی میرے کو آپ لوگوں سے پوچھنے ہوں گے. کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ باقاعدہ فنڈڈ لوگ ہیں جنہیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے, اسلام کے خلاف پروپیگنڈا پھیلانے کے لیے باقاعدہ فنڈنگ ملتی ہے, اور اس کے تحت یہ پورا ایکس مسلم مہم چل رہی ہے, کیونکہ آپ لوگ جو ہیں وہ اسلام کی فلاز یا اسلام کو برا بتاتے ہوئے اپنے چینلز, اپنے پلیٹ فارمز, اپنا گیان دیتے ہیں, اور اپنے ساتھ آپ ایکس مسلم جان بوجھ کے لگاتے ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے چھوڑ دیا نا اسلام تو ہٹ جائیے, آپ اپنے آپ کو ایتھسٹ کہیے, آپ جس ریلیجن میں گئے ہیں اس کا نام لیجئے, پر آپ ایکس مسلم کہہ کر اپنے آپ کو جان بوجھ کر مسلمان نام کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں, اس دھرم کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں, اور اس کے خلاف اٹھا رہے ہیں. اچھا پہلی بات تو یہ کہ میں اپنے نام کے ساتھ ایکس مسلم لکھتا ہی نہیں. اچھا I'm Adam Seeker. Everyone knows me that I'm an ex-Muslim, right? دوسری بات یہ ہے کہ ایکس مسلم لکھنے سے تکلیف کیا ہے کسی کو. That's my first question. Why do you have a problem with being ex-Muslim? So many people come, آتے ہیں ہمارے پاس جو کہتے ہیں جی میں ایکس ہندو ہوں, میں ایکس کرسچن ہوں. ہم انہیں بجائے اس کہ بات کریں, ہم ان کو یہ کہنا شروع کر دیں. ایون میرے پاس تو ایکس ایتھیسٹ بھی آتے ہیں, میں ایکس ایتھیسٹ ہوں. I was like really? So anyhow, the saying is ایک پرسن کی اپنی چوائس ہے وہ کیا لکھ رہا ہے, آپ کو پروف کرنا ہے جو اسٹیٹمنٹ بول رہا ہے وہ صحیح ہے کہ غلط ہے, نمبر 1. نمبر 2 کے اوپر اگر ہم آئیں, فنڈڈ ہے. کوائٹ فرینکلی اگر میں فنڈڈ ہوں نا, تو یہ جو میں ہفتے میں ایک لائیو اسٹریم کرتا ہوں سیٹرڈے کو, میں ہفتے میں کوئی 4-5 کروں. بھائی فنڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ مجھے اتنے پیسے مل رہے ہیں کہ مجھے جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. Why I'm doing a job? کون ہے جو مجھے فنڈ کرنا چاہتا ہے؟ لاؤ یار فنڈ لاؤ, آؤ میں ہفتے میں 5 لائیو اسٹریمز کروں گا. See that's the reality. These are idiots. ٹھیک ہے یہ بھی مان لیا ایڈم, لیکن مجھے ایک بات بتائیے, آپ نے اپنا دھرم چھوڑا, یہ آپ کا نجی فیصلہ تھا, آپ کو اس میں کچھ کمیاں لگیں, آپ کو اس میں کچھ دقتیں لگیں, اور آپ نے فیصلہ لیا کہ ٹھیک ہے اب میں اس دھرم میں نہیں رہنا چاہتا. وہ ایک انڈیویجول کے طور پر اس کا سمان ہے, آپ کی وہ رائٹ ہے آپ کا. لیکن اس دھرم کے بارے میں پھر آپ جو آپ کی نظر میں غلط ہے یا آپ کو صحیح نہیں لگتا ہے, اس کو آپ پروپیگیٹ کر رہے ہیں, اس کو پھیلا رہے ہیں لوگوں کے بیچ میں, اس سے آپ اس دھرم کو کیوں بدنام کرنا چاہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کو چھوڑنا تھا, آپ کو پسند نہیں, آپ چھوڑیے, اپنے راستے جائیے. اٹس لائک اگر آپ کوئی جاب کر رہے ہیں, آپ کو نہیں پسند, آپ جائیے دوسری لیجئے, آپ کو نہیں کرنی نہیں کیجئے. بٹ اس کو کرٹیسائز کرنا, اس کے بارے میں خامیاں نکالنا, دوسرے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا کہ بھئی تم بھی ایسا کرو, دوسرے لوگوں کے من میں بھی شک پیدا کرنا, یہ کیوں ایڈم؟ کیونکہ اسلام دعویٰ دیتا ہے اور وہ جھوٹا دعویٰ دیتا ہے. اگر میں اتنے عرصے تک مسلمان رہا, کیوں رہا؟ جھوٹ کے اوپر رہا نا, جھوٹے دعوے کے اوپر رہا. میں اسلام کو, آپ نے جو لفظوں کا چنا ہوا ہے وہ غلط کیا ہوا ہے. میں نے بہت دفعہ کہا ہے میں اسلام کے خلاف نہیں بولتا, میں اسلام کے بارے میں بولتا ہوں. These are two different things. I talk about Islam, not against Islam. Who can prove me wrong? اگر آپ دعویٰ دیتے ہو, کیا میں دعویٰ دینے والے لوگوں کو یہ کہوں کہ وہ اسلام کے خلاف بول رہے ہیں؟ میں تو نہیں کہہ سکتا. اسلام کے بارے میں بول رہے ہیں وہ. I am talking about Islam. آپ کی اپنی حدیثوں میں سے بول رہا ہوں, آپ کے قرآن میں سے بول رہا ہوں, آپ کی تفاسیر میں سے بول رہا ہوں. So I'm not talking against Islam, I'm talking about Islam. جو فیکٹس آپ کے مولویز اور علماء دین نہیں بتا رہے, I'm giving those facts out. میں نے کوئی اپنی طرف سے نیا فیکٹ کریٹ نہیں کیا, میں نے کوئی ہسٹری دوبارہ سے ری رائٹ نہیں کر لی ہے, ٹھیک ہے, میں نے کوئی تفسیر اپنی طرف سے نہیں لکھی ہے. It's یعنی آپ وہی سب بول رہے ہیں جو قرآن حدیثوں میں لکھا ہوا ہے, آپ اپنے من سے کچھ بھی نہیں بول رہے ہیں. اور اگر کوئی چاہتا ہے, کسی کو لگتا ہے کہ وہ غلط آپ بول رہے ہیں, اس کی غلط انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں, تو آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ آئیے آپ کے سامنے بیٹھ کر وہ بحث کر سکتا ہے, آپ کو غلط ثابت کر سکتا ہے. تو یہ پلیٹ فارم بھی آپ اوپن کر رہے ہیں. تو آج بھی ہمارے شو پہ ایڈم نے جو بھی باتیں کہیں, جو بھی وہ کہہ رہے ہیں, وہ صاف یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی بھی چاہتا ہے, کوئی بھی آپ میں سے ان کو لگتا ہے کہ ایڈم کی باتیں غلط ہیں, وہ غلط طریقے سے اسلام کی قرآن حدیثوں کی انٹرپریٹیشن کر رہے ہیں, تو آپ اگر کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے سمپرک کریں. ہم ایڈم کو بلائیں گے, آپ کو بلائیں گے, اور آپ کے ترک کا آمنا سامنا ایڈم کے ساتھ کرائیں گے.
एडम, एक आखिरी सवाल, अब हम इस शो को, आपके इंटरव्यू को यहाँ ख़त्म करें। 2 सवाल हैं बेसिकली। एक तो ये कि जब आपने इस्लाम छोड़ने का फैसला किया, क्या परिवार भी छूट गया? आप, जाहिर सी बात है कि आपका एक हंसता खेलता परिवार होगा, रिश्तेदार होंगे, जब आपने उनको जाके बोला कि भाई मैं ये इस्लाम छोड़ना चाहता हूँ, तो उनका क्या रिएक्शन था? क्या परिवार भी छूट गया, कोई भी टच में नहीं है? क्या प्राइस आपको पे करना पड़ा इसका? ऑब्वियसली मेजर प्राइस आपको अपना परिवार का ही करना पड़ता है। और यस, फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम छूट गया। और फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम आपको एक फेक आइडेंटिटी के साथ जीना पड़ता है। और बट देन अगर मैं अपने ही परिवार को ना सिखा सकूं तो फिर दुनिया को सिखाने का क्या फायदा? सो फर्स्ट आई चेंज माय ओन फैमिली। वो बदले? So, oh yes, yes, yes. It took me some time, लेकिन obviously I changed my own family first. और now I'm out. I'm telling everyone else this is the reality. Either leave this or accept the reality. Don't be a hypocrite. कुरान एक लफ्ज देता है आपको, उसे कहते हैं मुनाफिक. So don't be a munafiq. If you want to be a Muslim, stay as a true Muslim. Know the reality of Islam and stay as a true Muslim, or don't be a munafiq. So, अगर आपको इस्लाम की रियलिटी पता लग जाए तो आपके पास 2 ही ऑप्शंस हैं, या तो आप दीन को छोड़ देंगे या आप एक प्रॉपर मुसलमान बन जाएंगे। और प्रॉपर मुसलमान के बारे में एक हदीस ये कहती है कि अगर तुमने लड़ाई के बारे में सोचा नहीं, करना तो दूर की बात, कर नहीं सके क्योंकि तुम्हारे पास ऑप्शन नहीं थी, सोचा भी नहीं, तो तुम मुनाफिकों में से उठाए जाओगे आखिरत में। ये हर मुसलमान के लिए लड़ाई के बारे में सोचना जरूरी है। यस, जिहाद और लड़ाई बहुत जरूरी है हर मुसलमान के लिए सोचना, वरना हिपोक्रेसी की ब्रांच में से उठाया जाएगा। फाइटिंग, यहाँ पे लफ्ज जिहाद नहीं, बहुत सारे लोग जो है ना वो आ जाएंगे, कहेंगे नहीं जिहाद जो है वो इनर जिहाद भी होता है। बाय द वे कुरान के अंदर 79 आयत के अंदर जिहाद लफ्ज का लिखा हुआ है, किसी भी एक आयत में इनर जिहाद नहीं है, एवरी आयत में लड़ाई वाला जिहाद है। सो डू नॉट कम इन एंड टेल मी जिहाद का मतलब है इनर लड़ाई और ये और वो और वगैरह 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 वगैरह। कम ऑन, गो रीड योर ओन स्कॉलर्स। जिहाद की तफसीर के अंदर कत्ल है, कातिलू है, लड़ाई है, रीड इट। हर्ब है, इवन हर्ब का लफ्ज है। जाओ और स्टडी करो यार, फॉर द लव ऑफ गॉड जाओ स्टडी करो, तुम्हें पता लगे क्या है जिहाद। यस, देयर इज एन इनर जिहाद एज वेल इन अहादीस। यस, वो किस सूरत में है? वो ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है। अगर आपने किसी बुरी चीज को देखा है, मुनकर को देखते हो, हाथ से रोको, ये हाथ का जिहाद है, वरना नहीं कर सकते जुबान से रोको, मुंह से बोल के रोको, ये सेकंड दर्जे का जिहाद है। तीसरे दर्जे का जिहाद क्या है? कुछ नहीं कर सकते, दिल से बुरा सोचो उसको। ये वर्स्ट ऑफ योर दीन है, दिस इज द वर्स्ट ऑफ ईमान। सबसे गंदा ईमान है कि आप दिल से बुरा सोच रहे हो। एक क्रिश्चियन को देखते हो चर्च में जाते हुए यीशु मसीह को प्रोक्लेम करते हुए, अगर हाथ से नहीं रोक सकते, मुंह से नहीं रोक सकते, दिल से बुरा मानो। एक हिंदू को देख रहे हो टेंपल में जाते हुए शिवाजी की प्रस्तिश करते हुए, एटलीस्ट दिल से बुरा जानो कि गलत कर रहा है। ये वर्स्ट ऑफ ईमान है, इससे नीचे तो ईमान है ही नहीं। अच्छा, ये तो करना मिनिमम है, ये आपसे मिनिमम एक्सपेक्टेशन है। बेयर मिनिमम है कि दिल से बुरा जानो। तो ये रियलिटी है इस्लाम की। एक्सेप्ट इट, देन स्टे इन इस्लाम। एडम, इस पर मैं जरूर बात करूंगी, लेकिन जब हमारे साथ एक और स्कॉलर भी होंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूं कि कोई एक तरफा बात हो। ये आपके व्यू पॉइंट्स हैं, आपके निजी इंटरप्रिटेशन है, आपकी पूरी सोच है, और क्योंकि आप इस्लाम अब छोड़ चुके हैं तो इसीलिए मैं चाहती हूं कि कोई शख्स, कोई आलिम हमारे साथ बैठा हो जो इन टॉपिक्स पे बात करे। इन पर भी मैं बात करूंगी। एक आखिरी सवाल जो मैंने आपसे कहा था, 2 सवाल पूछूंगी, उनमें से एक, पाकिस्तान में रहकर जहाँ मुस्लिम बहुसंख्यक हैं और एक आपने कहा कि मदनी इस्लाम वहाँ पर बहुत ज़्यादा हावी है, तो पाकिस्तान में रहकर एक्स मुस्लिम बनना कितना मुश्किल था? और ठीक है, परिवार को तो आपने समझा लिया, लेकिन अपने वतन की याद तो आती होगी। यस, बिल्कुल आती है, और दैट्स द रियलिटी जिसकी वजह से अभी तक मेरे चेहरे पे मास्क है। अगर मैं इस मास्क के बगैर आता हूं तो पाकिस्तान के 4 कानून मेरे ऊपर हिट करते हैं। 295C, कत्ल कर दो उसको जिसने मोहम्मद साहब के बारे में कुछ भी बुरा कहा है, सोचा है इंटेंशनली या अनइंटेंशनली बोला है, ये हमारे कानून के अंदर लिखा है 295C। और इस टाइम पे जो जज होगा वो सारे का सारा मुस्लिम जज का पैनल होगा।
इसको हैंग टिल डेथ. उसके अलावा अदर ताजीरात मेरे ऊपर अप्लाई होती हैं. Being a Pakistani, why I'm wearing a mask? I remove my mask. That's the end of me in Pakistan. So इसीलिए अभी तक मास्क में हूँ. जब तक मेरी आइडेंटिटी हिडन है, जी. I can still be in Pakistan. Otherwise, I will not be. They will kill me on the roads. You know what happened last time? जो वो एक शख्स था जो कि श्रीलंका का था, if I'm not mistaken, उसने अपने ऑफिस की दीवार से दरूद शरीफ का स्टिकर उतार के फाड़ के फेंक दिया, बिकॉज किसी मुसलमान ने आके शायद लगाया होगा. He wasn't even a Muslim. उसने कहा कौन सा स्टिकर लगा हुआ है, उसे अरबी भी नहीं पढ़नी आती, उसको उतार के फेंक दिया था, बट somebody pasted something. लोग आए, वो जो इसीलिए आए थे, वो आए अंदर, उन्होंने उसको पकड़ा, उसको पीटा. उसने कहा भाई मुझे नहीं पता था, माफी दे दो, सॉरी कर दो. नो, उसे घसीटा, नीचे उतारा, सड़क पे लेके गए, मोटरसाइकिलों के पीछे बांध के घसीटा सड़क के ऊपर. उसके बाद अदमुआ करने के बाद पेट्रोल लगा के आग लगा दी. जी बिल्कुल. और उसके साथ वीडियोस बना रहे हैं, पिक्चर्स बना रहे हैं, नीचे वो उसकी आग लगी हुई बंदा है, वो पिक्चर्स बना रहे हैं उसके साथ. वाह, ये तो इस्लाम की रियलिटी है पाकिस्तान के अंदर. यू नो हाउ मेनी पीपल आर किल्ड एवरी ईयर फॉर दिस. गो स्टडी द रियल. एक एक क्वार्टर के अंदर आपको 100 लोग के नाम नजर आएंगे किसी ना किसी वजह से. 2 क्रिश्चियनों को भट्टे में डाल के आग लगा दी, मियां बीवी को, हालांकि उसकी बीवी प्रेग्नेंट भी थी. भट्टे में डाल के आग लगा दी कि उसने ब्लास्फेमी कर दी है मोहम्मद साहब के खिलाफ. व्हाट इज ब्लास्फेमी? कैन यू डिफाइन ब्लास्फेमी? मेरे पास लोग आते हैं, कहते हैं कि आपने हजरत मोहम्मद क्यों नहीं कहा, इस पे भी ब्लास्फेमी. तो आप ब्लास्फेमी को डिफाइन ही नहीं कर सकते. इट्स सच ए स्ट्रेंज फिनोमेना. और पाकिस्तान आया आपको रियलिटी ऑफ इस्लाम दिखाते हैं. इंडिया में क्या देखते हैं? इंडिया में तो कुछ भी नहीं है अभी. चलिए आजम, आपने हमसे तमाम मुद्दों पर कि इस्लाम आपने क्यों छोड़ा, क्या वजह थी और क्या तमाम सवालात हैं जो आपके जहन में आते हैं. उम्मीद है कि